अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए एक नया नॉवेलेट लेकर आई हूँ जिसका नाम है हाँ कबूल है और इसको लिखा है अंधलीब सहरा ने। नबीला टीवी लाउंज का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई तो ठंडक भरी खामोशी ने इस्तकबाल किया। सामान उठाए वो हाँप कर रह गई थीं। सीढ़ियाँ चढ़ना उनके लिए भी कभी आसान नहीं रहा था। मालूम नहीं ये रानी राजू किधर दफान हो गए हैं। कोफ्त से सोचा, सारा घर अंधेरे में डूबा हुआ था। आगे बढ़कर खुद ही लाइट ऑन की। रानी, हानिया, राजू। किचन से रानी बरामद हुई, दुपट्टे की बक्कल मारे पक्का सा मुंह बनाए, खांसी ऊपरी ऊपरी लगी। बाजी, सारा काम मुकम्मल हो गया है, राजू को मैंने छुट्टी दे दी है। अच्छा जी, अल्लाह हाफिज। जल्दी जल्दी बताकर ये जा वो जा। नबीला ने हैरत से इसकी फुर्तियाँ मुलाहिजा करी। वो हानिया के बेडरूम में दाखिल हुई तो वो बेसुध सो रही थी। सर झटक कर किचन में गई और फ्रिज का दरवाज़ा खोला तो पिज़्ज़ा, बर्गर, आइसक्रीम सब गायब। कहाँ गई ये चीज़ें? मैंने खुद रखी थी और लॉक था फ्रिज। नबीला ज़ईफ़ुल एतक़ाद थी, सो पहला ध्यान जन्नात की तरफ गया। फिर अचानक को ख्याल आने पर मुठियाँ भींच कर रह गईं। कल फ्रिज से पिज़्ज़ा, बर्गर तुम लोगों ने गायब किए थे ना? सुबह नाश्ते की मेज़ पर नबीला ने अदालत लगाना चाही। जब भी हानिया को सरजनिश करना मकसूद होता, वो डिनर या नाश्ते पर मौजू छेड़ती। नफीस अहमद तंबी करते डांटते, हानिया चिढ़ जाती, अक्सर बदतमीज़ी कर जाती। बाप बेटी की लड़ाई में सिर्फ नबीला पुरसुकून रहती थी, लेकिन आज सूरत हाल उलट थी। आप फ्रिज को लॉक लगा कर जाती हैं, मैं कैसे निकाल सकती हूँ? चेहरे पर हद दर्जे मासूमियत थी जो सरासर बनावटी लग रही थी। तुम फ्रिज को लॉक करती हो नबीला? नफीस अहमद ने गुस्से से देखा, ताहम लहजा धीमा रखा। नहीं, वो बस मेहमान और आए गए के लिए तो बस वो हकला के रह गई। बात बनाने की नाकाम कोशिश में वो किस कदर अहमक लग रही थी नबीला को बखूबी अंदाज़ा था, लेकिन आगे भी हानिया ही थी। मैं तो बस पापा के साथ नाश्ता करती हूँ जब आपको मार्केट जाना हो, इसने आंखें पटपटाकर जवाब दिया। वो शेर को सवा शेर थी। नफीस अहमद लेक्चर दे रहे थे जिसका लुब्बे लुबाब ये था कि वो घर वालों के लिए कमाते हैं, चीज़ें ताले में रखना घटिया औरतों का शिवा है, वगैरह वगैरह। नबीला दिल में ताव खा रही थी, लेकिन खामोशी के सिवा कोई चारा ही नहीं था। कल तो मज़ा आ गया रानी। वो टेरेस पर रानी के साथ धूप से लुत्फानंदोज़ हो रही थी। काम से फारिग होकर रानी इसके पास बैठ जाती। और क्या जी, राजू ने ऐसी चाबी बनवाई कि मैं भी हैरान रह गई। लो भला, अपने घर में खाने की क्या चोरी? रानी ने भी कल पिज़्ज़ा, बर्गर से भरपूर फ़ायदा उठाया था और राजू को भी इसका हिस्सा दिया। सब काम सफाई से करके अब दोनों एक दूसरे को अपनी बहादुरी पर दाद दे रही थी। वैसे राजू बताएगा तो नहीं ना? हानिया हज़ार मुँह फट सही, लेकिन अमली तौर पर इतनी दिलेर नहीं थी। बाजी, आप तो बहुत ही डरपोक हो। रानी नडर और दिलेर भी थी, कुछ फितरत कुछ हालात। अजमल चाचू ने गिफ्ट्स भिजवाए थे, पर्पल स्वेटर जिस पर सफ़ेद मोतियों का काम था और ऑफ वाइट कश्मीरी कढ़ाई वाली शॉल हानिया की नज़रों में थी। इससे पहले कि वो इस पर हाथ रखती, नबीला ने एकदम पैकेट उठा लिया। नफीस को मुझ पर पर्पल कलर बहुत अच्छा लगता है, कल ही कह रहे थे कि इस बार तुम्हें कश्मीरी शॉल गिफ्ट करूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। स्काइप पर मुस्कुराते हुए इनका शुक्रिया अदा किया। हानिया ने बेदिली से गिफ्ट्स उठाए और मरी मरी आवाज़ में शुक्रिया चाचू कहकर हट गई। अजमल चाचू का दिल बुझ गया। इस्तेहफामिया नज़रों से भाभी को देखा। बस बाप की लाडली है ना, कोई शे आंखों में समाती ही नहीं। नबीला ने रसान से कहा, बेटा तोहफे का शुक्रिया अच्छी तरह अदा करते हैं। चाचू ने इतनी मोहब्बत से आपको गिफ्ट दिए हैं। अगले दिन पप्पा ने प्यार भरी डांट पिलाई। हानिया चुपचाप बैठी रही। क्या कहती? जिस शय पर इसका दिल होता है वो नबीला पहले ही हथिया लेती है। मैं फ़ोन कर दूंगी आज, इसने आहिस्तगी से जवाब दिया। रहने भी दो, वो बिजी होंगे। निशात के साथ डॉक्टर के पास जाना है, नबीला ने फ़ौरन कहा। वो चाहती थी रंजिश कायम रहे। हानिया सर छटक के रह गई। रानी ने गरम गरम पराठे रखे तो सारे लाउंज में पराठों और ऑमलेट की खुशबू फैल गई। वो भी सब भुलाकर नाश्ता से इंसाफ करने लगी। नबीला मुसलसल घर की आराइश और ज़ेबाइश में मसरूफ़ थी। रानी को मुसलसल डस्टिंग पर लगा रखा था। राजू सेटिंग बदल बदल कर थक चुका था। लगता है सऊदी अरब का वज़ीर आज़म आ रहा है दौरे पर, रानी ने बेजारी से राजू से कहा। नबीला मुतमईन ही नहीं हो रही थी। बाजी, सब कुछ ठीक तो है ना? रानी हाँप गई थी। नबीला अलमारी में नई क्रॉकरी सेट कर रही थी। हाँ, ज़रा फ्रिज साफ़ कर दो। रानी ने कोफ से नबीला की पुश्त देखी। हानिया बेडरूम की खिड़की से कार्रवाइयाँ देख रही थी, फिर बेड पर बैठकर सोचने लगी। पता नहीं कौन आ रहा है जिसके लिए ये एहतमाम हो रहा है। रानी को बैठने की फुर्सत नहीं मिल रही थी। शाम तक हंगामा मचा रहा। हानिया हस्बे मामूला ताल्लुक़ी से कमरे में बंद रही।
अगले दिन रानी आई तो इसने बताया कि नबीला बाजी के मेहमान आ रहे हैं, इनके भाई के बेटे। हानिया की पेशानी पर बल पड़ गए, ताहम वो खामोश रही। इसकी तनाव भरी खामोशी देखकर रानी भी चुप की बक्कल मार के बैठ गई। हानिया को नबीला के मके वाले कभी पसंद नहीं आए थे। 2-4 मुलाकातों में कोई खुशकुन याद नहीं थी, बस अब्बा मियाँ अच्छे थे। उसकी खामोशी के बावजूद पास बिठाकर हाल पूछते, ईदी भिजवाते, कभी कभार तोहफे भी दे देते, जिसे वो लापरवाही से एक तरफ डाल देती। इस वक्त नबीला के तासुरातों से बड़ा लुत्फ लेते थे। इसे सोचने पर भी बुरहान की शक्ल याद नहीं आ रही थी। सारा दिन वो कोफ्त का शिकार रही। रात तन्हा और गहरी थी। वो बचपन से रात की तन्हाई सहने की आदी थी। उसे रात से कभी डर नहीं लगा। वो इसकी सहेली थी, चुपचाप इसकी बातें सुनती। वो शिकवे करती, नबीला से बेजारी का इजहार, इसके खिलाफ मंसूबे, कभी रिश्तों की बेहिसी पर रो भी पड़ती। आज वो सोच के जंगल में उलझी हुई थी। नबीला के घर से जब भी किसी की आमद होती, वो कमरा बंद करके बैठ जाती थी। हाँ, अब्बा मियाँ का हमेशा लिहाज रहा था उसे। मेहमान की आमद पर वो नफीस अहमद से उलझ पड़ी थी। पापा, आप मना करें इन्हें, हमारा घर है, कोई होटल तो नहीं? इसने नागवारी से नबीला को देखते हुए कहा। बेटा, वो आर्जी तौर पर आ रहा है, जॉब के सिलसिले में, हम उसके रिश्तेदार हैं, नफीस अहमद ने प्यार से कहा। मैं डिस्टर्ब रहूँगी। उसने आखिरी कोशिश की। खाना ठंडा हो रहा है नफीस। नबीला ने एंट्री दी और खफकी से हानिया को देखा। फितनी फसादन ज़ेरे लब पढ़ा गया कसीदा सिर्फ हानिया को समझ आया। इसने छोटी सी नाक सुकेड़ के रख दी। सारे भतीजे काले पीले हो रहे हैं, वैसा ही होगा, उसने न खुद से सोचा। लेकिन जब बुरहान आया तो वो एक लम्हे के लिए खुद भी हैरान रह गई। इतना सोबर, डैशिंग, शानदार, वो खिड़की से देख कर रह गई। उसने झुककर नबीला और नफीस को सलाम किया। नबीला ने इसकी पेशानी पर मोहर सुबत की और नम आंखें साफ करने लगी। बुरहान आते ही यूं घुल मिल गया जैसे बरसों से यही मुकीम हो। खाने की मेज़ पर हानिया को सरसरी सलाम करके वो नबीला की तरफ ही मुतवज्जा रहा। मेरी शादी पर तुम कितना रोए थे ना, और आखिरी वक्त तक मुझे शादी से रोकते रहे थे। नबीला माजी के किस्सों में उलझी हुई थी। हाँ भाई, तुम हमारे घर नहीं आते थे शुरू में। नफीस अहमद दोनों की नोक झोंक से लुत्फानंदोज हो रहे थे। हानिया पूरे माहौल से कटी। अपने नज़रअंदाज किए जाने पर सदमा अलग, एक तैश की लहर इसके अंदर उभरी। उसने चम्मच पटक कर रखा। सब कुछ साकित हो गया। पप्पा, मेरे सर में दर्द है, मैं सोने जा रही हूँ। इसकी अजली तुनक में साजी पर नफीस अहमद शर्मिंदा हो गए। नबीला के चेहरे पर मजबूर मुस्कुराहट आ गई, जैसे वो हानिया के सामने उज़्वे मुअत्तिल हों। बुरहान ने नागवारी से इस तीखे नकूश वाली लड़की को देखा जो हमेशा इसकी प्यारी फुप्पो के लिए बाइसे आज़ार बनी रही थी। एक लम्हे को माहौल साकित हो गया। फिर नबीला बुरहान से बातें करने लगी। नफीस अहमद को बेटी की कमी महसूस हुई। वो उठने लगे तो नबीला ने हाथ पकड़ के बिठा लिया। बच्ची है, मैं खुद देख लूँगी, कहकर उन्हें बातों में उलझा दिया। बुरहान ने नबीला की बात एक लहजे सुनी और फिर खाने में मगन हो गया। हानिया का ख्याल था पापा ज़रूर आएंगे, लेकिन सबके हंसने बोलने की आवाज़ें उसे अंदर तक जला रही थी। जानबूझकर मुझे इग्नोर कर रहे हैं। घर मेरा, पापा मेरे, खामखा उठकर आ गई। अब वो कलस रही थी और खिड़की के पर्दे से आंख लगाकर बाहर का खुशकुन मंजर देख रही थी। बुरहान ने उसे मुसलसल नज़रअंदाज किए रखा था। इसके तमाम काम नबीला के सुपुर्द थे। नफीस अहमद उससे खुसूसी बर्ताव कर रहे थे। दिल में क्या था किसी को खबर होने नहीं दी थी। नबीला माँ नहीं बन सकी थी, मशीयत इलाही थी, वो भी अब राज़ी बरज़ा थी। नेमतों पर नज़र रखोगी तो तलखियाँ महसूस नहीं होंगी, अब्बा जब रंजीदा देखते प्यार से कहते। नफीस अहमद ने हमेशा बेटे की कमी महसूस की थी और इसका इजहार भी बरमला करते थे। हानिया को दिल का टुकड़ा कहते, मगर इसकी नालायकी ने हमेशा मायूस ही किया था। अब जो बुरहान को देखा तो यूँ लगा बरसों की ख्वाहिश मुजस्सम होकर आ गई है। मैं ऐसे ही बेटे का तलबगार था, वो दिल में सोचते, अगर ये मेरा बेटा बन जाए। इस ख्याल ने उन्हें सरशार कर दिया था। ताहम दिल की बात दिल में रखने के कायल थे और बुरहान को मज़ीद पर रखना चाहते थे। हानिया बेटा, तुम पढ़ाई फिर से शुरू कर दो, बुरहान से मदद ले लिया करो। नाश्ते की मेज़ पर नफीस अहमद ने बरसबीले तस्करा कहा। हानिया ने नाक सुकेड़ कर नागवारी का इजहार किया। बुरहान ने सर तस्लीम खम किया, ताहम इरादा ये था कि इतनी सख्ती करेगा कि हानिया बीबी याद रखेंगी। रानी गांव से आई तो दिल का बोझ हल्का करने के लिए कोई साथी मिल गया। दोनों टेरेस पर बैठकर मूलियों पर नमक लगा लगा कर गीबतें करती। पप्पा भी बदल गए हैं रानी, उसने रूहान से लहजे में कहा। जादू किया है बड़ी बेगम ने, इसने वसूख से कहा। वैसे मेहमान बड़ा सोना है, एकदम फिट हीरो, इसने आमियाना अंदाज में आंख मारकर बुरहान पर तबसरा किया जो गेट से बाइक बाहर निकाल रहा था। हानिया ने घूर कर देखा। वही है कहकर राय बदल दी। बुरहान की बाइक ख़राब थी। असफन ने उसे घर तक छोड़ने की ऑफ़र की। सुनसान गली, सब लोग घरों में मुक़य्यद थे। वो गेट के सामने उतरा। शुक्रिया यार, वो असफन को अलविदाई कलिमात कह रहा था जब इसने असफन की नज़रों के ताक़ुब में देखा। वाओ,
اسفند نے سیٹی کے انداز میں ہونٹ سے کوڑے۔ سامنے ہانیہ آ رہی تھی، جینس کے اوپر پنک ٹی شرٹ، سنہرے گھنگریالے بال اونچی سی پونی میں قید تھے، شفاف گردن نمایاں تھی، دوپٹے سے بے نیاز جیسے گھر میں ہی واک کر رہی ہو، بے نیاز اور بے خبر۔ غصے کی لہر برہان کے اندر سے اٹھی۔ اس نے اسفند کو سرد مہری سے مطلع کیا۔ شی از مائی کزن، مائنڈ اٹ۔ اسفند ایک دم سے سنبھل کر رہ گیا۔ آئی ایم سوری، اس نے جلدی سے کہہ کر بائک کو کک سٹارٹ کیا اور لمحوں میں اوجھل ہو گیا۔ ہانیہ نے ایک سرسری نظر اس پر ڈالی اور خراما خراما چلتی ہوئی سیڑھیاں چڑھ گئی۔ بات سنو میری، پیچھے سے برہان نے بازو پکڑ کر جھٹکا دیا۔ وہ لڑکھڑا کے رہ گئی۔ کوئی شرم ہے تمہارے اندر؟ کسی نے نہیں سکھایا کہ دوپٹہ اوڑھتے ہیں؟ اس کے انداز اور قہر برساتی آنکھوں سے ہانیہ ایک لہجے کو ڈر گئی، پھر ازلی ہٹ درمی سے بولی، اپنے کام سے کام رکھو، میرے باپ نہیں ہو تم۔ آئندہ منہ اٹھا کر باہر نکلی نا تب ٹانگیں توڑ دوں گا۔ ہانیہ عجیب سی کیفیت سے دو چار ہوئی۔ اس نے ہانیہ کو دھکا دیا اور تھپ تھپ کرتا سیڑھیاں اترتا چلا گیا۔ نبیلہ رانی کے ساتھ خریداری کے لیے گئی ہوئی تھی۔ ہانیہ گمسم بازو سے ہلاتی بیڈ روم میں آ گئی۔ ایک انچاہا لمس اس کے بازو پر سلگ رہا تھا۔ اس نے قدادم آئینے میں اپنا عکس دیکھا تو برہان کے غصے کی وجہ سمجھ میں آ گئی۔ اس کے نشیب و فراز نمایاں تھے، جینس کے پائنچے مڑے ہوئے تھے، سفید پنڈلیاں نظر آ رہی تھیں۔ وہ شرمندہ ہو گئی۔ زندگی میں پہلی بار اس طرح کسی نے اس کی پرواہ نہیں کی تھی، نہ کسی نے نصیحت کی، نہ ڈانٹ ٹپٹ۔ نہ جانے کیوں اسے برہان پر غصہ نہیں آیا۔ وہ خاموشی سے بیڈ پر نیم دراز ہو گئی اور آنکھیں موند لی۔ کمرے میں ہیٹر لگا ہوا تھا، کارپیٹ پر مونگ پھلی کے چھلکوں کا ڈھیر تھا، مالٹے کے چھلکے الگ پڑے ہوئے تھے، میگزین، جیولری، ہر شے بے ترتیب تھی لیکن پرواہ کسی تھی۔ رانی اور ہانیہ کا توجہ کا مرکز وہ ہیرو ہیروئن تھے جو ہاتھ پکڑے ٹرین کے پیچھے بھاگے جا رہے تھے، دیوانہ وار گرتے پڑتے۔ ہائے، آپ نے کبھی کسی سے پیار کیا ہے؟ اچانک رانی نے سوال داغا۔ اس نے چونک کر دیکھا اور سر جھٹک کر چاکلیٹ کا ریپر کھولنے لگی۔ اب گانا شروع ہو چکا تھا۔ ہانیہ مکمل طور پر سین میں گم تھی۔ شوخ رومانوی بول، دلوں کو دھڑکا دینے والی موسیقی۔ باجی، زندگی کتنی حسین لگتی ہے نا جب کوئی ہمارے خوابوں میں آ جائے، رانی چٹخارا لے کر بولی۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ وہ چڑ گئی۔ میں نے یہ بتانا تھا کہ میرا منگیتر مجھے تحفے دیتا ہے، میسج کرتا ہے، لو یو کہتا ہے۔ اس نے اپنا کالا بٹنوں والا موبائل پیار سے دیکھا۔ آپ کا نہ کوئی منگیتر ہے نہ دوست، کسی نے کبھی میسج بھی نہیں کیا۔ اس کا انداز حیرت سے زیادہ تعصب بھرا تھا۔ ہانیہ نے والیوم آہستہ کیا اور گہرا سانس لے کر کہا، بس کر دو رانی، وہ راجہ بازار کا چائنا مال، کچی سستی چوڑیاں اور سستے چاکلیٹ دے کر وہ موٹا بھدا ناٹا منگیتر تم سے دگنے تحفے وصول کرتا ہے جس کے لیے تم مجھ سے ادھار کرام پہ پیسے لیتی رہتی ہو۔ ہانیہ نے 2 منٹ میں اوقات یاد کروا دی۔ بات جذبے کی ہے باجی، محبت کی ہے۔ مامے کی بیٹی کی شادی پر مہندی پر میرے لیے گجرے بھجوائے دے اور بس سے اترتے وقت میرا ہاتھ پکڑا تھا۔ ہائے اللہ! رانی نے مزید گوہر فشانی سے گریز کرتے ہوئے اپنا چہرہ ڈھانپ لیا۔ گھٹیا رومانس، پینڈو کلاس۔ ہانیہ نے سر چٹک کر کہا، ہائے میری سونی باجی، اگر کوئی نہیں دیکھتا نا تو خود اپنی طرف متوجہ کرو۔ رانی نے کوہنی مار کر شرارت سے کہا، تم بہت بولی ہو اسی لیے سوتیلی ماں حاوی ہے تم پر۔ اس کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا۔ رانی نے دیکھا ہانیہ نے آنکھیں سکیڑی تھیں۔ دیکھو نا یہ بڑی باجی کا رشتہ دار کتنا سونا ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ باجی تمہارا بیاہ کراتی اس سے، پہلا حق تمہارا ہے۔ وہ کندھے پر ہاتھ رکھے مخاطب تھی، تم خود کوشش کرو، میں نے بھی اپنے چاچے کے بیٹے کو یوں ہی قابو کیا ہے، ورنہ اس کی کپتی ماں کہاں راضی تھی۔ رانی کی چھوٹی چھوٹی آنکھوں میں کاجل کے ساتھ ساتھ مکاری بھری تھی اور لہجے میں تجربہ بول رہا تھا۔ ہانیہ نے غائب دماغی سے اسے دیکھا۔ ہاں نا، آج کل یہی رواج ہے، انہیں دیکھو ذرا۔ اس نے کندھے ہلا کر اسکرین کی طرف متوجہ کیا، جہاں ہیرو ہیروئن جنگل میں ایک درخت کے نیچے سکڑے سمٹے ایک دوسرے سے جڑ کے بیٹھے تھے۔ بارش برس رہی تھی، ان کے اماں ابا بھی نہیں مانتے تھے۔ رانی نے تیل میں بھیگا سر ہلایا، آخر میں راضی، ختم شد۔ رانی یہ چھلکے سمیٹو، ہانیہ نے بیزاری سے کہا اور ٹی وی آف کر کے اندیا دیا کہ اب جاؤ۔ رانی بڑبڑ کرتی چھلکے سمیٹنے لگی۔ برہان نے ہانیہ کو پڑھانا شروع کر دیا تھا۔ اس دن کی ڈانٹ کے بعد اب دونوں کا آمنا سامنا ہوا تھا۔ برہان کے چہرے پر سنجیدگی تھی، پرانی تلخی کا شائبہ تک نہیں تھا۔ ہانیہ نے دوپٹے کو کندھے پر پھیلایا، جینس کے ساتھ کرتی اور دوپٹہ اپنا آپ عجیب لگا، لیکن دل کیا کہ خود یوں تبدیل بھی کر کے دیکھے۔ اب برہان کی آنکھوں میں کون سا تاثر ہوگا، مگر وہاں لا تعلقی تھی۔ ہانیہ کن ذہن تھی یا نالائق؟ برہان کے پڑھانے کا انداز اتنا اچھا تھا کہ وہ جو میٹرک میں 2 بار فیل ہونے کے باوجود خود کو ناکام سمجھ رہی تھی، پوری لگن سے پڑھنے لگی۔ برہان کو اندازہ ہوا ہانیہ ذہین ہے، بس توجہ کی متقاضی ہے۔ آپ امتحان کی تیاری کریں، انکل نے داخلہ بھجوا دیا ہے۔ برہان نے انگلش کی کتاب کھولتے ہوئے اطلاع دی، پھر نظریں اٹھائیں تو وہ چپکے چپکے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ رانی کی باتیں یاد آ رہی تھیں اور بازو پر سلگتا اندیکھا لمس۔ وہ کھنکارتا تو بڑبڑا کر ہل ہل کر سمری یاد کرنے لگتی۔
हानिया की किसी से दोस्ती नहीं थी, कुछ तुनक मिजाजी, कुछ बेजा हसासियत। आस पड़ोस में कोई हम उम्र लड़की भी नहीं थी। रिश्तेदार दूर दराज शहरों में मुकीम सारा टाइम तो नबीला के खिलाफ मंसूबे बनाती रहती। ले देखी रानी थी जो इसकी बुरी भली सह लेती, इसकी बातें तवज्जो से सुनती। वजह इसकी माली मसाइल और चीज़ों का लालच था। हानिया दयालु थी, पत्थर पर भी पानी पड़े ना तो इसमें सुराख हो जाता है। मीडिया फैशन की दौड़, रानी की उकसाने वाली बातें, हानिया सोच में पड़ गई। 18 बरस की होने के बावजूद नबीला ने कभी इसकी शादी से मुतालिक फ़िक्र का इजहार नहीं किया था। बाप बेटी जाने वो किसी के इस्तफसार पर कहकर जान छुड़ा देती। हाँ, अपनी भांजियों और भतीजियों की शादी की फ़िक्र, रिश्तों की तलाश में पेश पेश रहती। फ़िक्रमंद, दुआगो और मुस्तरब एक मागी तरह। आधी रात को हानिया बेवक्त भूख से बेचैन होकर किचन में आ गई। इस दिन की झड़प के बाद नबीला ने फ्रिज लॉक करना छोड़ दिया था, सो अब मैदान साफ रहता। उसने फ्रिज में से बिरयानी निकाली, पेप्सी के टिन निकाले। जब कप में खंखारने की आवाज़ सुनी, इसने चौंक कर देखा तो बुरहान खड़ा था। इसने स्टॉलर को कंधों पर फैलाया और मुड़कर बुरहान की तरफ देखा इस्तेहफामिया नज़रों से। बुरहान ने अपनी मुस्कुराहट दबा ली। मोहतरमा को वार्निंग याद है, मतलब इसके दुपट्टा फैलाने की हरकत पर सोच आई, ताहम संजीदगी से मुखातिब किया। बुखार है, अगर चाय मिल जाए तो। हानिया ने खामोशी से चाय बनाई, अलमारी से कुकीज़ निकाल कर प्लेट में रखी और बुखार की गोली टेबल पर रखकर हल्के से टेबल बजाया। वो जो सर पकड़े आंखें मूंदे बैठा था चौंक कर सीधा हुआ। इसने कप की तरफ इशारा किया, अपनी प्लेट उठाई और किचन से बाहर चली आई किसी झोंके की तरह। बुरहान एक अनदेखे अनकहे पल में कैद हो गया था। सर दर्द की शिद्दत अब कम थी। हानिया का अपने लिए फिक्रमंद होना उसे अच्छा लगा। खुद खर्च और संगदिली है। नबीला की आवाज़ कानों में गूंजी। वो अपने दिल में कुछ अलग सा महसूस कर रहा था, नरम गरम मीठा सा। ताहम वो किसी के एतबार को ठेस नहीं पहुंचा सकता था, न हानिया के न नफीस अहमद के। सो खुद पर काबू पाने लगा। सोच बदली, नज़र भी बदल गई। मोहब्बत, महबूब से शादी एक जादुई दुनिया लगने लगी। हानिया बहाने बहाने से बुरहान को मुखातिब करती, पास से गुजरते हुए ख्वामखा खनकार कर मुतवज्जा करती। ताहम ये ख्याल रखती कि आसपास नबीला मौजूद ना हो। सीढ़ियों से तेज तेज उतरते हुए जानबूझकर टकरा कर देखा, लेकिन वो सॉरी कहकर आगे बढ़ गया। बॉडीगार्ड फिल्म बार बार देखती। तेरी मेरी प्रेम कहानी मुसलसल इसके कमरे में गूंजता। उसे रानी मुसलसल उकसा रही थी। निचले तबके की रानी, जहाँ जहन वक्त से पहले बालिग हो जाते हैं, इखलाकी क़यूद की परवाह किए बिना। हानिया इसकी बातें सुनती रहती। वो कुल वक्ती मुलाजमा थी। नबीला ने रवायती माँ का किरदार कभी अदा नहीं किया था, सो खुली छूट थी। सो आपने कभी मोहब्बत की है? उर्दू गज़ल की तशरीह लिखते हुए इसने सवाल दागा। हाँ। हानिया के कान खड़े हो गए। किससे? अंदाज पर तजस्सुस था। अपने वालिदैन से, करियर से, दोस्त, फुप्पो से। बुरहान ने संजीदगी से कहा, मेरा मतलब है कि लड़का लड़की की मोहब्बत। उसने किताब बंद कर बेबागी से आंखों में आंखें डालकर बुरहान से पूछा। बुरहान ने चौंक कर देखा। ब्लैक शिफॉन के जदीद लिबास और खुले बालों में उसे बदली बदली महसूस हुई। एक लम्हा लगा और इसका तराशा पैकर चकनाचूर हो गया। बुरहान को खुद को देखते हानिया पूरी अदा से मुस्कुराई, लेकिन चेहरे पर सख्त तासुरात ने इसको हड़बड़ा जाने पर मजबूर कर दिया। मेरा मतलब है कि वो ये शायर, गज़ल, उसने किताब पर नज़र डालते हुए बात बनानी चाहिए। आप खुद को पढ़ाई तक महदूद रखें और ये छिछोरी हरकतें छोड़ दें। उसने सर्द लहजे में कहा, गोया गाफिल हरगिज़ नहीं था। और ये फिल्मी अदाकाराओं की तरह अदाएं मत दिखाएं। आप पढ़ने आती हैं मुझसे। मज़ीद बेइज्जती। हानिया की बर्दाश्त बस यहीं तक थी। किताब पटाखर मेज़ पर रखी और धप धप करके अंदर चली गई। बुरहान ने भी बेजारी से किताब बंद कर दी। सामने कॉपी पर नज़र पड़ी, जहाँ इसके नाम के साथ आमियाना शेर लिखे थे। दिल भी बना था। उफ! इसने बेजारी से अंदर की तरफ देखा और सफ़े फाड़ दिए। चंद दिन पहले के एहसासात उनका हो गए। छिछोरी। आप मुझे 2000 दे दो, मैं तावीज़ ला दूंगी। ऐसा कारगर के मुंडा आपके कदमों में होगा। हानिया ने अपनी बेइज्जती की रुदात सेंसर करके रानी को सुनाई। वो पुरजोश हो गई। मैं तो कहती हूँ आप खुद मेरे साथ चलो। अपनी ज़बान से हालत दिल सुनाओगी ना बाजी, तो बाबा जी ऐसा तावीज़ करेंगे कि मुंडा आपके कदमों में होगा। रानी ने हाथ पर हाथ मारकर ऐलान किया। हानिया मुतज़ब्ज़ब थी। अब वो दोनों सर छोड़कर मनसूबाबंदी कर रही थी। ये जाने बगैर के दरवाजे की ओट में एक हयूला खड़ा है और हक़ व दक़ इनकी मंसूबा बंदी सुन रहा है। फुप्पो, आप हानिया से लाताल्लुक़ क्यों रहती हैं? रानी मुलाजमा है। जब देखो इसके पास जाने कौन से किस्से छेड़े बैठी रहती है। नबीला किचन में कबाब बना रही थी जब बुरहान ने मौके का फ़ायदा उठाकर आगाह करना चाहा। रहने दो बेटा, मैं तो महकूम हूँ, बेबस, कुछ नहीं बोल सकती बाप बेटी के सामने। याद नहीं इसकी वजह से मैं क्या कुछ सहती थी। अब भी इस फितनी का हुक्म चलता है घर पे। नबीला के चेहरे पर बेबसी थी। बुरहान ने जांचती नज़र डाली। पूरा घर नबीला के कंट्रोल में था। नफीस अहमद इनकी राय को अव्वलियत देते थे। हानिया तो बस कटी कटी रहती।
कुछ ऊंच नीच हो गई तो आप पर ही नाम आएगा। कैसे समझाया अपनी बात? अरे बहुत मक्कार है, बाप को उंगलियों पे नचाती है, बदज़बान फूहड़, नबीला ने लहजे में तनफ्फुर समेट के कहा। अचानक इनकी नज़र दरवाजे पर पड़ी तो हानिया धुआं धुआं चेहरा लिए खड़ी थी। वो गड़बड़ाई, फिर रुख मुड़कर अलमारियां खोलने बंद करने लगी। हानिया वापस जा चुकी थी बिना कोई तासुरात का इजहार किए। फुप्पो, इसने गला खंखार कर असल बात बतानी चाहिए, लेकिन इसी वक्त इतलाई घंटी बजी तो अपनी तरफ मुतवज्जा कर लिया उसने। अरे नफीस आ गए, यूँ बात आई गई हो गई। पापा, मुझे सीज़न की शॉपिंग करनी है, पैसे चाहिए। हानिया नाश्ते की टेबल पर बाप के कंधे से जुड़ी सरगोशियाँ कर रही थी। मुबादा नबीला कोई एतराज़ न कर दें। अपनी आंटी के साथ चली जाओ, नफीस अहमद ने मशवरा दिया। नहीं पापा, आंटी बहुत बिजी हैं, मैं रानी से कह दूंगी। इसने जल्दी से बात बनाई और पैसे लेकर मुट्ठी में दबा लिए और यूं चाय पीने लगी जैसे इससे बढ़कर कोई काम ही ना हो। नबीला ने इतना अमन देखा तो हैरान रह गई, ताहम खामोश रही। ना अंडे की जर्दी पर एतराज़, ना चाय की शिकायत, ना कटेली नजरें। वो कंधे उचकाकर खुद भी मसरूफ़ हो गई। आंटी, मैं रानी के साथ मार्केट तक जा रही हूँ, इसने जाने से पहले सरसरी इतला दी। नबीला मुख्तलिफ सब्जियां काट कर धो रही थी। सारे किचन में फैलावा था। राजू बर्तन धो रहा था। नबीला ने सर हिला दिया। बुरहान ने दोस्तों को ट्रीट दी थी, सो वो इसी में बिजी थी। डिशेस की लंबी फहरिस्त थी जो उन्हें तैयार करनी थी। अबाया और नकाब से खुद को ढांक कर तंग गलियों में दोनों भाग रही थी। बाजी, जल्दी जल्दी कदम उठाओ। दुबा, ये बाबा जी इतनी गंदी गंदी जगह पे क्यों रहते हैं? इसने नागवारी से अतराफ का जायजा लेते हुए कहा। ये अल्लाह वाले ऊंची कोठियों में नहीं रहते, इनका दिल तो हम जैसे सच्चे और खरे लोगों में लगता है, रानी ने तेज तेज चलते हुए फूली सांसों के साथ कहा। अजीब अजीब नजरों से देखते हुए गंदे संधे मर्द, मैले कुचैले बच्चे, ऊंची नीची गलियां, उबलती हुई नालियां। हानिया का जी ताने लगा। गली के अख्ताम पर सीढ़ियाँ थीं जो ऊपर कब्रिस्तान की तरफ जा रही थीं। इन्हीं सीढ़ियों के अख्ताम पर एक खोली थी जिस पर आस्ताना लिखा था। हानिया रानी की मियत में अंदर दाखिल हुई। अजीब सी बसात ने इस्तकबाल किया था। इसका जी चाहा कि सर पर पाँव रख के भाग जाए। ये अल्लाह वाले हैं, इसने रानी के कान में नागवारी से कहा। निकाब बार बार फिसल रहा था। रानी ने उसका हाथ दबाया, गोया खामोश रहने का इशारा किया। इनका मुद्दा रानी ने बयान किया। वो दीवार से नहुसट टपक रही थी। मोटे से पेट और उलझी दाढ़ी वाले बाबा आंख बंद किए हूँ हूँ करते रहे। फिर एक तावीज़, कुछ धागे और दम की हुई चीनी दी। आखिर में एक लकड़ी की छड़ी हानिया के सर पे रखकर दम किया। बिताते होंठ, हिलता पेट, हानिया को हंसी आ रही थी, ताहम रोक कर बैठी रही। आखिर में बाबा जी ने जोर से अल्लाह का वो नारा लगाया कि हानिया उछल पड़ी और गिरती पड़ती बाहर की जानिब भागी। बाजी, पैसे तो दे जाएं, पीछे से एक काले पीले लाल आंखों वाले चेले ने कहा। हानिया ने मरे मरे हाथों से जिप खोली और हजार हजार के 3 नोट इसके हाथ में पटके। उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। रानी भी इसके तेवर देख के खामोश थी। मतलूबा गौहर मकसूद शॉपर में बंद हानिया के पर्स में था। रास्ते में रुककर दोनों ने चाट खाई, गोलगप्पे खाए, कोल्ड ड्रिंक से गुस्सा और प्यास दोनों बुझाई। फिर सूट खरीदने करीबी दुकान में घुस गईं। बस बाजी, हौसला करो, हिम्मत पकड़ो और बाबा जी की हर बात पर अमल करना। मुंडा खुद इजहार मोहब्बत करेगा। हानिया तावीज़ तो ले आई थी, अब मुतजब्जब सी खड़ी थी, जबकि रानी अपना फिसलता दुपट्टा बार बार सर पर जमा कर हिम्मत दिला रही थी। सारी ज़िंदगी इधर ही सड़ती रहोगी, बेमुरवत बेमोहर लहजा, अगर मेरी बात पर अमल ना किया। हानिया ने चौंक कर उसे देखा और एक अज़्म से तावीज़ को एक हाथ से दूसरे हाथ में मुंतकिल कर दी। अच्छा बाजी, अब मैं चलती हूँ, गाँव जाना भी ज़रूरी है। वो चादर ओढ़े खड़ी थी। हानिया ने कुछ नोट इसके हाथ में थमाए और वो इजाज़त लेकर चली गई। और कमरे में आकर हानिया ने अपना अगला लाएहमल सोचा। पेपर नज़दीक थे। बुरहान की तवज्जो उरूज पर थी। हानिया भी पढ़ाई पर ध्यान दे रही थी, लेकिन काले शॉपर में रखी चीनी और तावीज़ ध्यान में बार बार आते। आर्या पारिस ने फैसला कर ही लिया। ये क्या है? बुरहान ने इंग्लिश की बुक में से तहशुदा कागज़ निकाला। हानिया ने सर झुका लिया, यानी पकड़ी गई। फुप्पो को दूं या आपके वालिद को? इसने चुटकी से तावीज़ पकड़ कर रखा था। और ये पीर बाबा की दम की हुई चीनी? महबूब आपके कदमों में। इसने तंजन कहते हुए एक पुड़िया इसकी सिमत बढ़ाई। इन तक कैसे पहुंची ये चीज़ें? इसका दिल धक्का रह गया। बेड़ा गर्क हो रानी का। पहला ख्याल उसी की तरफ गया। रानी बेकसूर है हानिया, इसने गोया सोच पढ़ ली थी। नहीं, मैं तो वो। हानिया ने हड़बड़ाकर सर उठाया और फिर शर्मिंदगी से नीचे कर लिया। मैंने तुम्हें इस पीर के आस्थाने से निकलते देख लिया था। बुरहान ने अंधेरे में तीर चलाया। वाह, राजू की तेजियाँ। बुरहान ने राजू को गायबाना दाद दी। हानिया का चेहरा जर्द हो गया। और ये मेरे मौक्किल ने मुझे चीज़ें ला कर दी हैं। वो गहरी नज़रों से हानिया को देख रहा था। हानिया को याद आया, कल ट्यूबलाइट ठीक करने के बहाने राजू इसकी गैर मौजूदगी में इसके बेडरूम में गया था, इसीलिए राजू कल से गायब है। इसने खफकी से बुरहान को देखा। वो मैं
آنٹی کو مت بتائیے گا پلیز، اس نے لجاجت سے کہا۔ آپ مجھے پسند ہیں، میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں، اس لیے آپ متوجہ نہیں ہو رہے تھے۔ سرانی نے مشورہ دیا کہ دل کی بات کبھی دل میں نہیں رکھی تھی، سب کہہ کر یوں دیکھنے لگی جیسے بوجھ تھا جو اتار پھینکا ہو۔ برہان اس اظہار محبت پر افسوس بھرے انداز میں اسے دیکھنے لگا۔ ہانیہ حیرت زدہ تھی، یہ تو متاثر ہی نہیں ہوئے، اپنی عمر دیکھو، پھپھو اور انکل کا مجھ پر بھروسہ دیکھو۔ اب وہ کتاب میں اس پر رکھ کر سمجھانے والے انداز میں کہہ رہا تھا، میرے کیریئر میں اگلے 5 سال تک شادی دور دور تک نہیں، اور تم جیسی لڑکی سے تو کبھی بھی نہیں۔ ہانیہ نے تڑپ کر سر اٹھایا، آنکھیں آنسوؤں سے لبریز تھیں اور چہرہ شرمندگی اور ذلت کے احساس سے سرخ۔ تم لاپرواہ، بدزبان، خود غرض ہو، اگر خوبصورتی دیکھ کر شادی کر بھی لوں تو بھی میرے گھر میں تمہاری گنجائش نہیں۔ پھپھو کی وجہ سے ہم سب تم سے برگشتہ رہتے ہیں، میں نے ہمیشہ سر اٹھا کر زندگی گزاری ہے، بیوی ایسی ہو جس کے ساتھ میں سر اٹھا کر جیوں۔ برہان کا بے رحم لہجہ، دو ٹوک انداز، وہ اس کا تجزیہ کر رہا تھا یا اپنی سوچ واضح کر رہا تھا؟ آنسوؤں کی دھند میں کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں وارن کر رہا ہوں، ایسا سوچنا بھی مت۔ اس نے انگلی اٹھا کر تنبیہ کی، وہ کب گیا اسے علم نہ ہو سکا۔ اس کا اپنا دماغ آندھی کی زد میں تھا، وہ اپنے ٹھکرائے جانے کی اذیت میں آنسو بہا رہی تھی۔ لاپرواہ، بد دماغ، بد زبان اور خود غرض، اس نے اتنی خامیاں دیں کہ وہ لا علم تھی۔ اس نے کتابیں سمیٹی، خط پھاڑ کر ڈسٹ بن میں پھینکے، تعویذ پانی میں بہا دیا اور چینی سنک میں پھینک دی۔ نفیس احمد حسب دستور اپنے کاروباری دورے پر گئے ہوئے تھے۔ 2 دن گھر میں خاموشی رہی، پھر علم ہوا برہان واپس اپنے شہر چلا گیا۔ معلوم نہیں برہان نے نبیلہ کو کیا عذر پیش کیے تھے کہ وہ اس سے رکنے پر بھی اصرار نہ کر سکی۔ گھر میں خاموشی بکل مارے براجمان تھی۔ نفیس احمد کی واپسی پر خاموشی نہ ختم ہو سکی۔ ہانیہ کتاب کھول کر خالی نظروں سے اسے دیکھتی رہتی۔ بیٹا کوئی مشکل ہے تو اکیڈمی جوائن کر لو، پپا کتابوں میں سر دیے دیکھتے تو پیار سے کہتے۔ وہ سر ہلا کر سامنے سے ہٹ جاتی۔ رانی کی اب تک واپسی نہیں ہوئی تھی، اس کا ہر شے سے جی اچاٹ ہو گیا تھا۔ ایک رات وہ پانی پینے اٹھی تو کچن میں نبیلہ سر پکڑے کھڑی کر رہی تھی۔ پہلے تو نظر انداز کرنے کا سوچا، پھر پوچھ ہی لیا، کیا ہوا آنٹی، طبیعت ٹھیک نہیں ہے کیا؟ نظر نہیں آ رہا، سر میں درد ہے، نبیلہ نے کاٹ کھانے والے انداز میں کہا۔ حسب معمول الفاظ سے زیادہ لہجہ برا تھا۔ اس نے کندھے اچکائے اور بے نیازی سے مڑ گئی۔ اپنی بیٹی ہوتی تو، عقب سے آزردہ لہجہ سنائی دیا۔ وہ مڑی اور رسانیت سے بولی، اگر آپ کی اپنی بیٹی ہوتی تو آپ کبھی بھی اس سے اس لہجے میں بات نہیں کرتی۔ دونوں ایک دوسرے کو چند ثانیے دیکھتی رہیں، گلہ آمیز نظروں سے۔ نبیلہ کی آنکھوں میں پانی چمکا۔ ہانیہ نے اپنے لب کاٹے، چند پل خاموشی کی نظر ہوئے۔ ہانیہ نے چولہا جلا کر چائے کا پانی رکھ دیا۔ اگر آپ کی اپنی بیٹی ہوتی تو آپ اس کی خامیوں کی تشہیر نہ کرتی۔ پانی کو جوش آ رہا تھا، اس نے چینی پتی ڈال دی۔ نبیلہ خاموشی سے اسے سن رہی تھی۔ اگر واقعی اللہ آپ کو بیٹی دیتا نا تو آپ اس کی تربیت کرتی، مار سے، پیار سے، لیکن اس سے مقابلہ نہ باندھ لیتی۔ اس نے دودھ ڈالا، چائے کو دم لگایا، کپ میں ڈال کر نبیلہ کے سامنے رکھ دیا اور چپ چاپ کچن سے باہر نکل آئی، بہت سے سوالات چھوڑ کر، بہت سے دیے گئے گلے شکوے، اپنی ذات کی خامیاں، نبیلہ کی لاپرواہی، چائے سے بننے والی بھاپ میں مدغم ہو گئے تھے۔ ماضی کے منظر زندہ ہو رہے تھے۔ نبیلہ نے ہمیشہ خود کو گھر والوں کے لیے وقف کیے رکھا۔ بھائی چھوٹے تھے سو وہ خود کو بیٹا تصور کرتی، ماں باپ کو بھی بجا طور پر فخر تھا اس پر۔ گھر والوں کے لیے خوشیاں اکٹھی کرتے کرتے کب بالوں میں چاندی اتری، خبر ہی نہ ہو سکی۔ وہ اپنے بھانجے بھانجیوں کی پسندیدہ خالہ تھی، لیکن برہان، وہ اس میں جو پیار رکھتا تھا اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ وہ اس کا لاڈلا آنکھ کا تارا بھتیجا تھا، دونوں میں بہت دوستی تھی۔ جب نفیس احمد کا رشتہ آیا تو برہان بہت رویا۔ پھپھو انکار کر دیں، وہ پاؤں پٹک پٹک کر کہتا، 13-14 برس کا کم سن لڑکا بچوں کی طرح ضد کر رہا تھا، اس سے پہلے کہ نبیلہ اس کے آنسوؤں کے ہاتھوں پگھل جاتی۔ جہاں دیدہ والدین نے بیٹی کے اچھے مستقبل کی خاطر اسے بیاہ دیا۔ نفیس احمد واقعی نفیس طبع تھے۔ پہلی بیوی کی وفات کے بعد 10 سالہ بیٹی کے ساتھ زندگی گزارنا مشکل ہو رہا تھا۔ کاروباری دورے، بچی کی ذمہ داری، بھرا پورا گھر۔ کسی مہمان نے نکاح ثانی کا مشورہ دیا۔ نظر انتخاب گورنمنٹ ٹیچر نبیلہ فردوس پر جا ٹھہری۔ مجھے اور میری بیٹی کو مہربان عورت چاہیے، وہ جاب نہیں کریں گی، میرے گھر میں کسی شے کی کمی نہیں۔ دو ٹوک انداز میں انہوں نے اپنا موقف واضح کیا۔ گھر والوں نے بھی ہر طرح سے مطمئن ہو کے رضامندی کا عندیہ دے دیا۔ نبیلہ کی تو پہلی شادی تھی، دیر سے تھی تو کیا ہوا، سب نے اپنے اپنے ارمان نکالے اور خوب نکالے۔ بارات پر وہ صاف رنگت اور سنہری بالوں والی بچی سب کی توجہ کا مرکز تھی، جو سرخ میکسی میں نخرے سے باپ کے بازو سے جڑ کر بیٹھی تھی اور بیزار لگ رہی تھی، جیسے اسے کچھ بھی پسند نہ ہو۔ نبیلہ کی بیٹی، کچھ خواتین کے طنزیہ جملے دلہن کے کانوں میں بھی پڑے تو جی مکدر ہو گیا۔ برہان بارات میں کہیں نہیں تھا، وہ ابا میاں کے اسٹڈی میں اداس بیٹھا تھا۔ نبیلہ دیر تک منتظر بیٹھی رہی۔ نفیس احمد بہت دیر سے آئے، کچھ نادم، کچھ شرمندہ، اور اگلے گھنٹے تک نبیلہ ہانیہ نامہ سنتی رہی، کوئی کوفت اور بیزاری لیے۔ امید ہے آپ ہمارے گھر میں خوش آئند اضافہ ثابت ہوں گی۔
انگوٹھی پہناتے ہوئے انہوں نے کہا اور اس نے سر تسلیم خم کر لیا۔ ولیمے کی تقریب میں وہ مغرور سی لڑکی مسلسل باپ کو اپنی توجہ کا مرکز بنائے رکھتی رہی۔ نبیلہ کے گھر والوں کی آنکھوں میں واضح ناپسندیدگی تھی۔ تمہیں معلوم ہے میری آپا نے مجھے بہت سی لڑکیوں کی تصویریں دکھائیں، تمہیں ہانیہ نے پسند کیا ہے۔ ولیمے کی اگلی صبح ناشتے کی میز پر نفیس احمد نے خوشگوار لہجے میں کہا۔ کچھ سسرالی عزیز بھی موجود تھے، خوشگوار ماحول بنا ہوا تھا۔ نبیلہ نے خوشگن حیرت سے ہانیہ کو دیکھا جو مگن سی ناشتہ کر رہی تھی۔ کیونکہ یہ آنٹی موٹی ہے نا، اور پپا کو موٹی لڑکیاں پسند نہیں، ہانیہ نے اچانک سر اٹھا کر کہا۔ سب ہنس پڑے اور نبیلہ پر گھڑوں پانی پڑ گیا۔ نبیلہ اپنے گھر کی بڑی بیٹی تھی، سینئر گورنمنٹ ٹیچر، معتبر اور قابل بھروسہ۔ اب اس چٹکی کے آگے سرنگوں ہونا عجیب سا لگ رہا تھا۔ نفیس احمد اچھے تھے، بہت اچھے، لیکن وہ پہلے باپ تھے پھر شوہر۔ ہانیہ کی بات ان کے لیے حکم کا درجہ رکھتی۔ دونوں باپ بیٹی حسن پرست تھے اور صاف کو بھی۔ نبیلہ خود کو ان کے مزاج میں ڈھالنے کے لیے ہلکان ہونے لگی۔ اس نے طویل عرصہ میکے میں حکومت کی تھی، اب حاکمیت سے محکومیت تک کا سفر دشوار تھا، لیکن طے تو کرنا تھا نا۔ بکھرے معاملات دنوں میں سمیٹ دیے۔ شوہر مطمئن، لیکن ہانیہ ہمیشہ درد سر بنی رہی، اپنی صاف گوئی سے، تنک مزاجی اور نخریلی طبیعت سے، نالائقی اور ڈٹائی سے۔ اس کی وجہ سے نفیس احمد اور ان میں رنجش رہنے لگی۔ نبیلہ کو یاد تھا مکلاوے پر سب ان کو پروٹوکول دے رہے تھے۔ منہ دکھائی میں کیا ملا؟ بہنوں نے پوچھا۔ پلی پلائی بیٹی اور میاں صاحب کا لیکچر، انہوں نے منہ بنا کر کہا اور ساری روداد ماں بہنوں کو کہہ سنائی۔ قدرتی بات تھی، سب کو افسوس بھی ہوا اور غصہ بھی آیا۔ جب نبیلہ میکے آتی کوئی نہ کوئی رنجش، گلا، شکایت پلے باندھ کر لاتی۔ ابا میاں نے ایک بار کہا تھا، نبیلہ فردوس، تمہارے انڈر 50-60 طلبات تھیں، بہن بھائی بھانجے بھانجے سب کے دل تمہاری مٹھی میں تھے۔ یہ تو 9-10 برس کی بچی ہے، محبت سے سب ممکن ہے۔ اب نبیلہ کیا کہتی کہ وہ بچی تند مزاج ساس اور مکار جٹھانی کا کردار ادا کرتی ہے۔ اس چھٹکی سے پورے سسرال کی کمی پوری ہو جاتی ہے۔ نبیلہ کی یادوں میں تکلیف دہ دن آج بھی موجود تھے۔ آنٹی، زحا کا برتھ ڈے ہے آج، آپ مجھے چھوڑائیں۔ ہانیہ پنک فراک میں ہاتھ میں گفٹ تھامے کھڑی تھی، لہجہ بے رخی لیے ہوئے تھا، تاہم نفیس احمد کی ہدایت تھی اکیلے کہیں نہیں جانا۔ نبیلہ کو کچھ دن پہلے فون آیا تھا کہ اماں بھی باتھ روم میں سلپ ہو گئی ہیں۔ وہ جلدی جلدی چیزیں سمیٹ کر گھر سے نکلنے ہی والی تھی۔ نہیں بیٹا، تمہاری نانو گر گئی ہیں، تم زحا سے معذرت کر لو۔ نو نیور، آپ جائیں، میں نے پارٹی میں جانا ہے، اس نے ہٹ دھرمی سے کہا۔ نبیلہ کی برداشت جواب دے گئی تھی۔ انہوں نے ہانیہ کو سالگرہ پر جانے نہ دیا، نفیس احمد کو فون کر کے جانے کا بتایا اور کام والی خالہ کو ہانیہ کے پاس چھوڑ کر چلی گئی۔ واپسی پر ایک طوفان ان کا منتظر تھا۔ نفیس احمد نبیلہ پر خوب برسے۔ نبیلہ نے بیگ اٹھایا اور دہلیز پار کر گئی، دل میں مستحکم ارادہ باندھے کہ اب واپس نہیں آؤں گی۔ پہلی بار سب کو نبیلہ کی ذہنی اور جذباتی اذیت کا اندازہ ہوا۔ برہان کو اس انجانی لڑکی سے سخت نفرت محسوس ہو رہی تھی جو اس کی پیاری پھوپھو کو رلانے کا سبب بنی تھی۔ صرف ابا میاں خاموش تھے۔ وہ نفیس احمد سے خود جا کر ملے، اپنی بیوی کا تذکرہ کیا، بیماری کا، پریشانی کا، نبیلہ کی جذباتیت اور جلد بازی پر شرمساری کا اظہار کیا۔ نفیس احمد بھی اپنی جلد بازی پر شرمندہ تھے۔ یقیناً اچھے انسان تھے جو بزرگ شخص کی عزت کا خیال رکھا اور آنے کا عندیہ دے دیا۔ نبیلہ کو ان 10 دنوں میں میکے میں اپنی حیثیت کا اندازہ ہو چکا تھا۔ دبی دبائی بھابیاں اب روایتی رنگ میں رنگ گئی تھیں، طنزیہ انداز، کچھ آنکھوں میں تضحیک۔ وہ دل میں بغض لیے واپس آ گئیں۔ گھر کے اندر کی باتیں ہماری لاپرواہی اور کوتاہ بینی سے باہر نکلتی ہیں، لوگ تو تماشے کے منتظر ہوتے ہیں۔ نبیلہ نے نصیحت گرہ سے باندھ لی۔ اب جب وہ گھر میں داخل ہوئیں تو ماں باپ کی نصیحتوں کے ساتھ بہنوں کی ہدایات بھی شامل تھیں۔ ہانیہ سے نارمل انداز میں بات کر کے کھانا تیار کرنے کچن میں چلی گئی۔ آئندہ مجھے تمہاری کوئی شکایت نہ ملے، اس نے عقب میں نفیس احمد کی آواز سنی جو بیٹی کو تنبیہ کر رہے تھے۔ نبیلہ اب بدلی ہوئی عورت تھی، ہانیہ کو باپ کی غیر موجودگی میں کھلی چھوٹ دیتی، کوئی روک ٹوک یا نصیحت نہ ہی پڑھائی کی فکر۔ باپ کے سامنے غلطیاں نامحسوس طریقے سے گنواتی، دھیمے فکر مند لہجے میں اپنی بھانجیوں کی تعریف کرتی۔ ہانیہ لڑک پن سے نوجوانی کی طرف جا رہی تھی، نبیلہ لاتعلق رہتی، بس ہر دم اپنی اولاد کے لیے دعا دم وظیفے علاج کرواتی رہتی۔ معلوم نہیں بندش کہاں تھی، دونوں میں جو فاصلے تھے وہ پاٹنے کی کوشش کسی نے نہیں کی۔ 5 برسوں میں انہوں نے نفیس احمد کا اعتماد تو جیت لیا تھا، اب گھر میں ان کا کنٹرول تھا، سب کچھ ان کے حساب سے ہوتا تھا، سب ان کے گن گاتے تھے۔ وہ حاکمیت پسند تھی، حکومت کرنا انہیں پسند تھا۔ اس عرصے میں گوری، تیکھے نین نقوش والی ہانیہ بدزبان، جھگڑالو اور نالائق لڑکی کے روپ میں سامنے آئی تھی، جو سوتیلی ماں کے صبر کو آزماتی، زبان چلاتی، گستاخ تھی۔ نبیلہ اس کی بدتمیزیاں نرم مسکراہٹ کے ساتھ برداشت کرتے اور اس کے چچا اور پھوپھو کو ایک کی 10 لگاتے۔ پیار خراب کر دیتا ہے بس۔ پاپا ٹرپ پر جانا ہے پلیز، میٹرک کی طالبات مری جا رہی تھیں۔
तुम्हारी मम्मा को नहीं पसंद, वो परेशान होंगी। नफीस अहमद ने प्यार से समझाया। नबीला ने पीछे रहकर उसे जाने नहीं दिया। हानिया ने इसका नया सूट जलाकर बदला लिया। मैट्रिक का रिजल्ट ख़राब आया तो नबीला ने साफ कहा कि टीवी देखती रहती है, किताबें खोलकर नहीं देखी। बार बार फेल होकर हानिया घर में बैठी मनफी सोचों का शिकार होती रहती। इन्हीं दिनों काम वाली खाला अपने रिश्ते की भांजी को ले आई। रानी हानिया से 2-3 बरस बड़ी एक शोख व चंचल लड़की थी। कुछ अरसे में वह घर का माहौल भी समझ गई और घर वालों का मिजाज भी। जज्बाती, मुंहफट, बदतमीज़, सौतेली माँ से नाला हानिया और ठंडे मिजाज की मक्कार नबीला। इसने छोटी उम्र से लोगों को समझना सीख लिया था। इनके रवैये, जज्बात और अपना फ़ायदा हासिल करना, इसका हदफ हानिया थी। बेवकूफ़ और कम उम्र हानिया। हम औरतें तकदिल होती हैं, कम ज़र्फ़ और हासिल भी। जब नफीस अहमद का रिश्ता आया तो वो भी सबके साथ बहुत खुश थी, लेकिन जब बेटी का इल्म हुआ तो बोझ सर पर आन गिरा। छोटी बच्ची है, प्यार से बहल जाएगी। वालिदैन ने मस्बत राह दिखाई। नबीला फिरदौस, जिन्होंने 10 साल गवर्नमेंट जॉब की थी, मैके में बड़ी बेटी की हैसियत से हुकूमत, इस छोटी सी लड़की को अपना हरीफ या रकीब समझ बैठी। इसकी एक वजह तो ये थी कि हानिया अपनी हूबहू मरहुमा माँ का अक्स थी। वो नफीस अहमद की पसंद थी। अक्सर इसकी तारीफ़ करते तो नबीला को यूँ गुमान होता जैसे अपनी पहली बीवी की तारीफ़ कर रहे हों और इसकी सांवली रंगत पर चोट कर रहे हों। हमेशा तारीफ़ समेटने वाली नबीला की ज़ात रद्द होने लगी इनकी अपनी दानिस्त में, और मुकाबले पर वह नन्ही लड़की थी जो अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार और नफसियाती जज्बाती टूट फूट से दो चार थी। उन्होंने इससे मुकाबला बांध लिया। अरसा दराज हुकूमत की थी, लोगों की परख का शऊर था, लेकिन वो खुद किस कदर तंग जहन और तंग दिल थी आज इल्म हुआ। रानी मुलाजमत थी, घर घर काम करने वाली अनपढ़ लड़की। इसने आते ही सबका एतमाद जीत लिया। हानिया के काम करती, नाराज़ उन्हें भी ना करती, नफीस अहमद को भी शिकायत का मौका न देती। और वो खुद क्या थी? बज़ाहिर नफीस, बुरबार, बाअखलाक नबीला अब अपने आप से नजरें मिलाने से कासिर थी। बुरहान खामोशी से कमरे में लेटा था। 1 हफ्ते की छुट्टी लेकर आया था, लेकिन ध्यान वहीं रह गया था। शायद मैंने ज़्यादा कह दिया। तसव्वुर में आंसुओं से लबरेज चेहरा आ रहा था। इसने हानिया को हमेशा नबीला फुप्पो की ज़बानी परखा था। बदज़बान, गुस्ताख लड़की, मजबूर, मजलूम नबीला फुप्पो। लेकिन हालात देखे समझे तो कुछ और नज़र आया। पूरा घर फुप्पो के कंट्रोल में था, हर चीज़ इनके तसर्रुफ में थी, माँ सिवाय हानिया के। जल्दी रूठ जाने वाली लड़की जो अपना नज़रअंदाज होना कतन बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, जो फुप्पो की खामोशी, चालाकियाँ ना समझ सकती थी। इसकी गलती इतनी बड़ी ना होती जितनी फुप्पो अंकल के सामने बढ़ा चढ़ा कर पेश करती। वो उठकर बैठ गया। बेटा, तबीयत कैसी है अब तुम्हारी? तबस्सुम भाभी के हाथ में सूप का प्याला था। चुप चुप क्यों हो तुम? उन्होंने प्यार से पेशानी पर बिखरे बाल समेटे, फिर उठकर पर्दा हटाया तो सुनहरी धूप की किरणें कमरे में बिखर गईं और तारीकी घुटन जैसे अनका हो गई। मैं तुम्हारी माँ ही नहीं, हम मिजाज दोस्त भी हूँ। माँ समझ गई थी कि दिल में कोई उलझन है, जिसका सिरा नबीला के घर से मिलता है, क्योंकि वो फुप्पो की कॉल अटेंड नहीं कर रहा था। वो गहरी सांस लेकर माँ को देखने लगा। अम्मी, आपको हानिया याद है? कैसी लगती है वो आपको? बिन माँ की बच्ची है, तवज्जो की तलबगार। नबीला ने ख्वामख्वाह मुकाबला बांध रखा है। साफ गो और 2 टोक बात करने वाली भाभी से नबीला की कभी नहीं बनी थी। उन्होंने 2 जुमलों में इसकी उलझन को सुलझन में तब्दील कर दिया। बुरहान ने माँ सिवाय तावीज़ वाली बात के बाकी सब अहवाल कह सुनाया। मुझे भी कई जगह फुप्पो का रवैया नामुनासिब लगा, लेकिन खामोश रहा। तुम्हें हानिया कैसी लगी? माँ गौर से चेहरा पढ़ रही थी। कभी गुस्ताख, बदतमीज़, कभी हसास, मासूम बच्ची। वो खोया खोया था। तुम उसे पसंद करते हो? क्या हानिया से तुम्हें? माँ ने दानिस्ता बात अधूरी छोड़ दी। उसके चेहरा पढ़ने की कोशिश करने लगी। शायद नहीं, या अभी नहीं। वो उलझ सा गया और सर झुका लिया। ध्यान में वो गुलाबी शाम जैसी लड़की आ गई। तुम जो भी फैसला करोगे माँ को हमरा पाओगे। अम्मी ने हाथ थपथपाकर ताउन का यकीन दिलाया। धूप की किरणें सामने पेंटिंग पर ठहर रही थीं, जहाँ सुनहरे बालों वाली लड़की समंदर के किनारे पर बैठी थी, उदास और किसी की मुंतज़िर। बाज़ औक़ात हम कभी नहीं बदलते। हालात, वाक़यात, हादसात बेअसर होते हैं। कभी हम एक पल में बदल जाते हैं, किसी के एक बोल से, किसी की एक नज़र से। नबीला के साथ भी ऐसा ही हुआ था। वो तो ख़ुद को मेहरबान, हमदर्द और कामयाब समझती थी, लेकिन मेरी अपनी बेटी होती तो मैं इसकी खामियों की यूँ तशहीर करती। मैं हमेशा विक्ट्री स्टैंड पर खड़ी रहना चाहती थी। मुझे हानिया अपनी हरीफ लगती थी। वो छोटी सी लड़की, नफीस अहमद ने मुझे मान दिया, एतबार, इज़्ज़त, और मैं क्या करती रही? कमरे की तन्हाई सोगवार थी और इनके आंसू गिरते देख रही थी। हानिया संजीदा हो गई थी। रानी ने चेहरा पढ़ने की कोशिश की, बहाने बहाने से कुरेदने की कोशिश की, लेकिन हानिया का तेवर देखकर खामोश हो गई। हानिया अधूरी पढ़ाई मुकम्मल कर रही थी। कानों में बार बार बुरहान के जुमले गूंजते। वो सर झटक कर पढ़ने लगती। नबीला को जिज करना तो अब माजी की बात थी। हाँ, पप्पा की मोहब्बत रोज़े अव्वल की तरह थी, शफ़ाफ़ और मुकम्मल। नबीला आंटी ने घर को घर बना दिया है। एक औरत का वजूद कितना ज़रूरी होता है ज़िंदगी मुकम्मल करने के लिए। और मैं रोज़े अव्वल से बैर बांध के बैठी थी। हाँ, कुछ कसूर मेरा भी है। इसने सच्चे दिल से एतराफ़ कर लिया।
اب نہ تو نبیلہ کوئی متنازع موضوع چھڑتی نہ ہانیہ چیخ پکار کرتی۔ امتحانات شروع ہوئے تو نبیلہ خاموشی سے اس کو گرم دودھ لا کر دیتی، رات کو چیزیں سمیٹ کر رکھ دیتی، بادام کا شربت بناتی، دونوں خاموش رہتی لیکن ایک دوسرے کی ممنون۔ نبیلہ دعائیں پڑھ پڑھ کر پھونکتی تھی ایک ماں کی طرح۔ دن رات کی محنت رنگ لائی اور نبیلہ نے بہت کوشش کی اور ہانیہ نے پڑھائی بھی کی۔ ہانیہ اچھے نمبروں سے میٹرک پاس کر گئی۔ وہ رزلٹ کی خوشخبری لیے پرجوش تھی، نفیس احمد کی منتظر تھی۔ کسی اپنے کے ساتھ خوشی شیئر کرنے کا لطف ہی اور ہوتا ہے، خوشی دگنی اور غم ہلکا ہو جاتا ہے۔ نبیلہ کچن میں مسالہ بھونتے ہوئے اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی، پھر چولہا بند کر کے آہستہ قدموں سے ٹی وی لاؤنج میں آ گئی۔ کیا بات ہے ہانیہ بیٹا؟ انہوں نے خود بھی اپنا لہجہ اجنبی محسوس کیا۔ وہ ہچکچا رہی تھی۔ میں میٹرک میں پاس ہو گئی ہوں آنٹی، اے گریڈ ہے میرا۔ نبیلہ نے آگے بڑھ کر اسے گلے لگا لیا۔ مبارک ہو بیٹا۔ نبیلہ نے ایک میٹھا سا بوسہ اس کی پیشانی پر ثبت کیا۔ ہانیہ ایک لمحے کو رک سی گئی۔ اس نے سر اٹھا کر نبیلہ کا چہرہ دیکھا۔ نمکین آنسوؤں کی دھند میں وہ ایک دم نبیلہ کے سینے سے لگ گئی اور دھواں دار ہونے لگی۔ نبیلہ بھی رو رہی تھی، ساری نفرتیں، عداوتیں، گلے اس کے آنسوؤں میں بہہ رہے تھے۔ رانی اندر آئی تو ششدر رہ گئی۔ کیا ہو گیا باجی، خیر تو ہے؟ جاؤ راجو سے کہو مٹھائی لے کر آئے، میری بیٹی امتحان میں کامیاب ہو گئی ہے۔ ایک نم مسکراہٹ کے ساتھ نبیلہ نے رانی کو جواب دیا۔ عجیب سر پھرے لوگ ہیں، خوشی کے موقع پر رو رو کے بے حال ہو رہے ہیں۔ رانی نے بدمزگی سے خود کلامی کی۔ ہانیہ کی کامیابی کو نبیلہ نے سیلیبریٹ کیا، ایک تقریب کا اہتمام کیا، تحائف دیے۔ ہانیہ نے بھی نبیلہ کی محبت کا اعتراف کیا۔ اس کی طبیعت کی تلخی، تنک مزاجی عنقا تھی۔ اس کی جذباتی تشنگی کو نبیلہ نے اپنی ممتا سے سیراب کر دیا تھا اور وہ خود بھی تشنہ نہیں رہی تھی۔ کالج میں ایڈمیشن، مضامین کا انتخاب، نبیلہ نے تدریسی تجربہ اپنا کام میں لایا۔ رویے ہماری بدلتی کیفیات کے غماز ہوتے ہیں۔ دونوں کو ایک دوسرے سے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑی۔ وقت دھیمے قدموں گزر رہا تھا۔ ہانیہ کا BSc مکمل ہے، اس کی شادی کی عمر مناسب ہے، نفیس احمد نے رات کو نبیلہ سے کہا۔ ہاں مگر ہانیہ مزید پڑھنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ نبیلہ کمبل پھیلا کر خود پر لے رہی تھی۔ برہان کیا کر رہا ہے آج کل؟ سرسری لہجے میں دریافت کیا۔ ماشاءاللہ سے اچھی پوسٹ پر ہے، اس کے لیے بھابھی لڑکیاں دیکھ رہی ہیں۔ نبیلہ کے لہجے میں فخر اور پیار تھا۔ کبھی کھانے پر بلاؤ اسے، عرصے سے ملاقات نہیں ہوئی۔ نفیس احمد نے کچھ سوچتے ہوئے تجویز دی۔ بلاتی ہوں کسی دن۔ نبیلہ ان کی دل کی بات سمجھ گئی تھی۔ پہلی فرصت میں تبسم بھابھی کو فون کیا اور اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ وہ خاموش ہو گئی، پھر ہلکے سے توقف سے بولیں، دیکھیں نبیلہ آپی، بچوں کے رشتوں میں بہت کچھ دیکھنا پڑتا ہے۔ برہان کی جاب، فیملی بیک گراؤنڈ مجھے مجبور کر رہے ہیں میں خود سے رائے نہ دوں۔ ہانیہ کیسی ہے آپ بہتر جانتی ہوں گی، اس نے آپ کو بہت تنگ کیے رکھا۔ ہلکا سا طنزیہ لہجہ۔ نبیلہ شرمندہ ہو گئی۔ آپ کی بیٹی ہوتی تو کیا آپ اس کی خامیوں کی یوں تشہیر کرتی؟ مدھم لہجہ کانوں میں گونجا تھا۔ انہوں نے فون بند کر دیا، مزید کچھ کہے بغیر۔ جہاں بہتر ہوگا وہیں ہانیہ کا نصیب ہوگا، انہوں نے ماں بن کے سوچا۔ ویکینڈ پر اچانک بھائی، تبسم بھابھی اور برہان کے ساتھ آ گئے۔ ایک دوست کی شادی ہے، سوچا آپ سے بھی ملاقات ہو جائے۔ نبیلہ اور نفیس احمد نے پرجوش خیر مقدم کیا۔ ہانیہ ایک بار سلام کر کے دوبارہ سامنے نہیں آئی، لیکن اسے ابھی تک شرمندگی تھی اور اپنی اہانت کا احساس بھی۔ ایک گھر میں کب تک چھپا جا سکتا تھا؟ سنجیدگی کا لبادہ اوڑھے نبیلہ کے ساتھ مصروف نظر آتی۔ کم گو، باادب، حساس، سب کا خیال رکھنے والی ہانیہ ماضی کی گستاخ، ہٹ دھرم، بد زبان لڑکی سے یکسر مختلف۔ بھابھی کی گہری نظریں ماحول کا جائزہ لے رہی تھیں۔ سب کچھ بہت بدل گیا ہے، مگر کیسے؟ رات کو چائے پیتے ہوئے انہوں نے دریافت کیا۔ بس ہم دونوں نے اپنا اپنا مقام پہچان لیا، خصوصاً میں نے۔ بڑوں کو دل بڑے رکھنے پڑتے ہیں، تبھی گھر بنتے ہیں اور رشتے جڑتے ہیں، نبیلہ نے رسانیت سے جواب دیا۔ جانے سے پہلے انہوں نے ہانیہ کو پیار کیا اور رشتے کی بات ڈال دی۔ نفیس احمد کی دعا لبوں پر آنے سے پہلے قبول ہو گئی، لیکن نبیلہ نے ہانیہ کے چہرے پر پھیلا اضطراب دیکھا تو کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے اس کی رائے کو مقدم جانا۔ ٹیرس کے پاس سجے گملے اور وائٹ کرسیوں پر بیٹھ کر چائے پینا ہانیہ کا معمول کا کام تھا۔ اب بھی وہ ویسی ہی تھی، لیکن آنکھوں میں اداسی اور گم ہو گو کی کیفیت تھی۔ برہان کا جی چاہا وہ جائے اس کی آواز سنے، مگر کچھ بنا کہے پلٹ کر رہ گیا۔ رات کو ہانیہ نبیلہ کے پاس آئی۔ گزرے سالوں میں وہ باپ سے زیادہ نبیلہ کے قریب ہو گئی تھی۔ وجہ وہ اعتبار اور رشتے کی مضبوطی تھی جو ایک ماں اپنی بیٹی کو دے سکتی تھی۔ ماما آپ انکار کرتے ہیں، میری مرضی نہیں ہے، اس نے آہستگی سے کہا اور کمرہ چھوڑ کر چلی گئی۔ نبیلہ گمسم رہ گئی، اس کے انکار کی خبر سب کو ہو گئی۔ مسکراتے چہرے بجھ گئے تھے، صرف برہان مطمئن تھا جیسے کوئی فرق نہ پڑا ہو۔ عجیب لڑکا ہے، رانی نے سوچا اور ہانیہ کو بتا دیا۔ وہ سر جھٹک کے رہ گئی۔ پھپھو اگر آپ اجازت دیں تو آپ کی بیٹی کو ساتھ لے جا سکتا ہوں؟ برہان نے اجازت طلب کی۔ ہاں مگر زیادہ دیر کے لیے نہیں۔ نبیلہ پھپھو لبرل تھی، جواب حسب توقع تھا۔ ہانیہ حتمی فیصلہ کرنے سے پہلے میری بات سن لو، اس نے ہانیہ کو برقی پیغام بھیجا۔ ہانیہ چند لمحے سوچتی رہی اور پھر اوکے کا رپلائی کر دیا۔
प्लेन पिंक सूट पर कश्मीरी शॉल फैलाए, सुनहरे बालों को कैचर में समेटे वो मुंतज़िर सी पार्क में बैठी थी। मालूम नहीं मेरा यहाँ आने का फ़ैसला ठीक है भी या नहीं, उसने ख़ुद से सवाल किया। जब सामने से अपने मखसूस अंदाज में चलता हुआ वो नज़र आया, वो वैसा ही था, बहुत शानदार, इसके दिल ने कहा। उसने ज़ोर से अपने दिल को डपटा। सुनहरी धूप ने हर शय को अपनी लपेट में ले रखा था। हवा में खुशगवार सी खुनकी थी। वो हल्की सी शरारत के साथ बुरहान की पेशानी पर गिरे गहरे ब्राउन बालों से खेल रही थी, जिन्हें वो स्टाइल से हटा देता। हानिया ने एक जानिब उसकी सिमत देखा। उसकी हार्ट बीट मिस हुई थी, हमेशा की तरह। क्या नज़र लगाने का इरादा है? बुरहान ने इसकी नज़रों का इर्तिकाज़ महसूस किया तो छेड़ने वाले अंदाज में बोला। वो जुज़बुज़ होकर घास को देखने लगी, फिर सर उठाकर दरख्तों को, गोया इसकी मौजूदगी से बेनियाज है। तुमने इनकार क्यों किया? आपको ऐसी लड़की चाहिए थी जिसके साथ आप सर उठाकर जी सकें। मैं तो एक गुस्ताख, नालायक, शायद किरदार की हल्की लड़की हूँ आपकी नज़र में। इसकी आवाज़ भर्रा गई। ये तो कुछ नहीं बोली। बुरहान ने दुख से सोचा। आई एम सॉरी, मैं वाकई बहुत गलत कह गया था, लेकिन तुम्हारी इस दिन की बातें किसी को नहीं बताई। मालूम नहीं क्यों, बस तुम मेरे दिल से निकल नहीं सकी। शायद तुम साहिरा हो। फूफो ने बताया तुम बदल चुकी हो बहुत ज़्यादा। मैं हैरान रह गया, जब देखा तो यकीन आ गया। इसका लहजा अब भी दिल नशीन था। हानिया, हर बात का एक वक्त होता है। तुम्हारा और मेरा वक्त आ गया है। दिल से तुम भी राज़ी हो, बस ये तुम्हारे अंदर की ज़िद्दी बच्ची। उसने अफसोस भरे अंदाज में सर हिलाया। अब भी बात बात पर खफा हो जाती है। अब वो जेब से कुछ निकाल रहा था। हानिया ने दीज़ा नज़रों से देखा। कैसी है? खूबसूरत, नाजुक सी अंगूठी से शुआएं फूट रही थी। ख़ास तुम्हारे लिए, बोलो कबूल है। बुरहान का लहजा धीमा हो गया और वो किसी फसों के ज़ेर असर आ गई। वो खुश नसीब थी जिसके लिए इतने प्यारे रिश्ते थे, जो इससे मोहब्बत करते थे, लेकिन सबसे खूबसूरत वो साथी था जो इससे अपने जज्बात बयान कर रहा था, जिसके दिल में इसके लिए इज्जत भी थी और मोहब्बत भी। उसने सर उठाकर बुरहान का चेहरा देखा। इसकी आंखें लौ दे रही थी। वो नज़रें चुरा गई। चंद पल खामोशी की नज़र हो गई और फिर एक जुमला कहा, हाँ कबूल है। फ़िज़ा गुनगुना उठी थी। ख़त्म शुद। अगर आपको ये नॉवलेट पसंद आया है तो डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।